बुजुर्ग फरमाते हैं रजब का चांद नजर आते ही 27 बार पढ़ लेना है, रिजक का तूफान आ जाएगा है। 1 रुपया मांगोगे रब 1 लाख रुपया देगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 27 बार क्यों पढ़ लेना जी है? रजब की 27वीं रात है जी। क्या हुआ था पता है आपको? क्या हुआ था? हुण सारी दुनिया सो गई, हर शाम ते आजा चुप करके कुछ अपनी सुना जा, ओए महबूबा कुछ साड़ी भी सुन जा चुप करके। तो 27वीं शब की मुनासबत से जब रजब की है जी, रजब का चांद नजर आए तो बुजुर्ग फरमाते हैं 27 बार पढ़ लेना। उस रब की शान का ये वजीफा है जिसने अपनी शान बेनियाजी दिखाते हुए अपने बंदे को है जी ले गई कहाँ तक? अर्श औला तक, और मेराज कराई, और जितने राज अल्लाह ने मुनासब समझे आकाए दो जहां, शाफाए मैशर, साकी कौसर, हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा हबीब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताए। तो दोस्तों ये अमल जो है, मैं आपको ये एक बात बताऊं, अगर आपने ये अमल किया 27 बार एक आयत आपने पढ़नी है, और वो आयत मेरे इल्म के मुताबिक बच्चा बच्चा पढ़ लेता है जी। अगर एक मिसाल है, नहीं आपको आती होगी तो देख के भी आप पढ़ सकोगे। और जब आप ये अमल शुरू करोगे ना, आपके करीब जितने वो जिन्नात हैं जो आपको नजरे बद लगाते हैं, आपकी तकलीफों का सबब बनते हैं, ज़ाहिर है उन पर भी एक पाबंदी होती है, ज़्यादा तकलीफ नहीं दे पाते लेकिन जितनी वो दे सकते हैं। और कई बार ऐसा होता है कि जिन्नात जो मतलब है कि गलत किस्म के हैं, जैसे इंसानों में अच्छे लोग भी हैं बुरे लोग भी हैं, इसी तरह जिन्नात में भी हैं बुरे जिन्नात। आपको ऐसा आपके जिस्म में एक सरैयत कर जाते हैं, आपको काम करने का दिल नहीं करता, आप कारोबार में तरक्की नहीं कर पाते। गाहक आपके पास आता है, अगर आप दुकानदार हैं, छाबड़ी लगाई हुई है या जो भी मतलब है बेच रहे हो, रेडी लगाई हुई है, तो आपको देख के गाहक आएगा, पूछेगा, चला जाएगा। हम कहेंगे यार साड़ा काम नहीं चलता। तो ये अमल जब आप करोगे ना, इंशाअल्लाह ताला आपको यानी कि कारोबार में ऐसी बरकत मिलेगी, पूरा साल रिज़्क़ दौलत 2025 इंशाअल्लाह आपका बेहतरीन गुजरेगा। मैं ये 25 की बात इसलिए की कि अब 25 आ गया समझ लो आजकल, तो इंशाअल्लाह ताला आपकी हर हाजत रब पूरी करेगा। तो ये अमल मेरे पास लिखा हुआ है, मैं आपको बताने लगा हूं कि 100 रुपया अगर मांगोगे ना, 100 रुपया समझते हो, ये नोट देख लें हैं, अल्लाह लाख देगा। ये लाखों की दफ्तरियां दस्तियां आप देख लें। इंशाअल्लाह ताला माह रजब का चांद देखकर, जैसे ही आप चांद देखोगे, आपने ये आयत पढ़नी है 27 बार बस, और फिर रब से मांगना है, कहना है मेरे मौला मुझे अपनी रहमतें अता कर। कभी रब से ये ना कहो कि मेरे मौला मुझे 50 लाख दे दे, कभी ना कहो। अल्लाह हमें इतना नवाज कि जितनी तेरी रहमत है। ये वो दुआ है, याद रखना, ये वो दुआ है कि आप किसी चीज के मोहताज नहीं रहोगे। एक मिसाल है, 50 लाख आपने मांगा, एक मिसाल है मांगा, हो सकता है अल्लाह ताला को आप पर ऐसी चीज गिरा दे, कोई ऐसा मसला लग जाए कि आपको 1,50,00,000 चाहिए, फिर क्या करोगे? तो पता क्या कहा करोगे? अल्लाह मुझे इतना अता करके जो मेरी ज़रूरियात है ना उसमें मुझे कमी ना लगे। वो बड़ी अच्छी एक कहावत या मिसाल बनी हुई है पंजाबी की कि अल्लाह इन्ना दे के लोड़ दी थोड़ ना होवे हैं। जो पंजाबी लोग मुझे देखते हैं तो समझ गए होंगे कि ये नहीं, अल्लाह जो मेरी ज़रूरियात है ना उसमें कमी ना लगे। अब वो ज़रूरियात चाहे 100 करोड़ की है। तो अमल आपको बताता हूँ, गुजारिश है अमल की इजाज़त के लिए एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर अगर नए हैं चैनल भी सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन ऑन करें ताकि हमारी हर वीडियो पर वक्त आपको मिलती रहे, और कभी यानी कि ऐसा ना हो कि
نوٹیفیکیشن آپ کو نہ آئے نوٹیفیکیشن آن کر دیں۔ تو دوستو عمل سن لیں، ہاں ایک کمنٹ ضرور کیجئے گا، کمنٹ کرنے والے کو عمل کی پکی اجازت ہے۔ لو جی عمل ہے کہ جب چاند نظر آئے نا، ہاں جی، چاند دیکھنے کی جو دعا ہے وہ آپ پڑھ لیں، ایک بار پڑھ لیں، 3 بار پڑھ لیں، یہ نظر آ رہی ہے، ٹھیک ہے، چاند دیکھنے کی دعا پڑھیں۔ یاد رکھیں کہ میرے رجب کے 4 5 6 وظائف ہیں جو میں نے بتائے ہیں اپنے مختلف چینلز پر، تو یہ نہ سمجھیے گا کہ یار اس چینل پر یہ بتایا اس پر وہ بتایا۔ چاند رجب کے دیکھنے کے کہتے ہیں کہ 1800 وظائف ہیں، ہیں جی، تو میں وہ وظیفے آپ کو دیتا ہوں جو اجازت یافتہ ہوتے ہیں، جس میں انشاءاللہ تعالی آپ کو یہ نہیں ہوگا کہ ٹھیک ہے پڑھا کام ختم، نہ، انشاءاللہ اگلے رجب تک رزق دولت کی آپ بارش دیکھو گے۔ تو جب آپ کو چاند نظر آئے دعا پڑھ لیں، گوگل سے بھی نکال سکتے ہیں چاند دیکھنے کی دعا بول کر یا ٹائپ کر کے، اور اگر نہیں تو یہ لکھی ہوئی آ رہی ہے، یہاں سے آپ حاصل کر لیں، سکرین شاٹ لے لیں۔ یہ جب دعا آپ پڑھو گے نا، آپ بوضو ہونے چاہیے، وضو کی حالت میں چاند دیکھیں، اور اس کے بعد 27 بار ہیں جی آپ نے یعنی آیت الکرسی پڑھنی ہے۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفهم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یؤودہ حفظہما وہو العلی العظیم۔ یہ جو آیت کا آخری حصہ ہے نا، ولا یؤودہ حفظہما وہو العلی العظیم، یہ لکھا ہوا ہے، یہ آپ نے 27 بار پڑھنا ہے۔ میری بات سمجھنے کی کوشش کیجئے گا، ٹوٹل جو آیت الکرسی ہے 27 بار پڑھیں، لیکن جب آپ آخری حصے پر آئے نا، ولا یؤودہ حفظہما وہو العلی العظیم، ولا یؤودہ حفظہما وہو العلی العظیم، ولا یؤودہ حفظہما وہو العلی العظیم، 27 بار پڑھیں۔ پوری آیت الکرسی جب پڑھ کے آپ ولا یؤودہ حفظہما وہو العلی العظیم پر آئیں تو یہ 27 بار پڑھیں۔ اسی طرح پوری آیت الکرسی پڑھتے پڑھتے ہر بار یہ حصہ 27 بار پڑھتے 27 بار ٹوٹل آپ نے آیت الکرسی پڑھنی ہے۔ تو اس کے بعد آپ نے یعنی کہ اگر یعنی سب سے مناسب یہی ہے کہ 2 یا 4 نوافل بھی ادا کر لیں، اور انشاءاللہ تعالی اللہ سے جب آپ دعا کرو گے کوئی کمی نہیں رہنی، کوئی بھی لوڑ نہیں پیندی، مینوں در در تے جاون دی۔ یعنی آپ اگر لوگوں سے ادھار مانگتے ہو یا کوئی اپنے بہن بھائیوں سے کہتے ہو یار مجھے اتنے پیسے دے دے، اسی طرح ہی فری بغیر ادھار کے لوگ لے لیتے ہیں والدین سے یا بڑے بہن بھائی یا چھوٹے بہن بھائیوں سے، انشاءاللہ کبھی کسی سے مانگنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اللہ دیکھیں، اللہ ثواب لگائے گا، بندہ نہیں دیتا، چاہے وہ بہن ہے بھائی ہے والدین ہے، 2 بار دیں گے، تیسری بار کہیں گے جا یار کم کر، تو اللہ کی ذات سے مانگیں انشاءاللہ۔ بڑا یہ بہت برکتوں والا مہینہ ہے رجب۔ اس مہینے میں میرے آقا شافع محشر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کو اللہ نے اپنے عرش پر بلایا ہے جی، تو اس مہینے کی برکتیں سمیٹیں، اللہ پاک آپ کے حالات کو چینج فرما دے گا، ٹھیک ہے جی۔ 27 بار آیت الکرسی پڑھیں، لیکن جب آیت الکرسی کا اس حصے پر آئے نا، ولا یؤودہ حفظہما وہو العلی العظیم، یہ 27 بار آپ نے پڑھنا ہے ہر بار، یعنی 27 بار پڑھتے ہوئے جب جب ولا یؤودہ حفظہما وہو العلی العظیم آئے آپ یہ 27 بار پڑھیں، انشاءاللہ حاجتیں کوئی باقی نہ رہیں گی۔ بہت شکریہ۔ اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔